बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। आज पाकिस्तान में बर्बादियों की जो दास्तान लिखी जा रही है, समझ में नहीं आता कि रूल ऑफ लॉ के इंडेक्स से शुरू करें जो पाकिस्तान को एक 129वें नंबर पे है इस वक्त। उसके साथ ही ये भी समझ नहीं आता कि ख़वातीन के साथ जो सलूक हो रहा है उसका आलिया हमज़ा उनमें शामिल हैं, खुदीजा शाह उनमें शामिल हैं, यास्मीन राशिद उनमें शामिल हैं, तैयबा राजा हैं और सनम जावेद हैं। सनम की छोटी सी बेटी ने इमरान खान से मुलाकात की है आज। और बेशुमार एक लंबी लिस्ट है उन ख़वातीन को जेल के अंदर ऐसे हालात में रखा जा रहा है कि आज जो खुद गिरफ्तार है खुदीजा शाह, उन्होंने आज यास्मीन राशिद विच इज़ अबव 70 ईयर्स, वेल अबव 70 ईयर्स, उनके बारे में क्या कहा ये ज़रा पहले सुन लीजिए। यास्मीन राशिद की कल तबीयत बहुत ख़राब रही है पूरी रात, उनके लिए आवाज़ उठाएं। वो बहुत एजेड खातून है, वो बहुत दिलेर खातून है और वो बहुत बीमार रहती हैं जेल में। अब किस तरह के मुकदमे जिनमें ख़वातीन को गिरफ्तार किया गया है, जो ख़वातीन बंद हैं उनको गिरफ्तार जिन मुकदमों के अंदर किया गया वो मुकदमे हैं ही नहीं, बिल्कुल फ्रॉड, टोटल फ्रॉड। ये पूरा निज़ाम फ्रॉड, ये पूरी हुकूमत फ्रॉड, ये पूरी गवर्नेंस फ्रॉड, ये पूरे के पूरे जो इस वक्त एग्जेक्टिव इदारे हैं वो सारे के सारे फ्रॉड। तो इस फ्रॉड के नतीजे में ख़वातीन की आवाज़ बंद करने की जो कोशिश की गई है उसके नतीजा क्या हुआ, वो कहते हैं ना कि हर धड़कन पे खौफ के पहरे, हर आहट पर पाबंदी है। ये जीवन भी क्या जीवन है, आग लगे इस जीवन को, जुल्म रहे और अमन भी हो, क्या मुमकिन है। तुम भी कहो और अपने होंठ सिए हैं तुमने, मेरी जुबान को मत रोको। तुमको अगर तौफीक नहीं है मुझको ही सच कहने दो, जुल्म रहे और अमन भी हो। ये जो अमन व अमान बर्बाद किया गया है, जानबूझ के किया गया है, इसमें कोई अमल दखल किसी तरह से भी ना इमरान खान का है और ना तहरीक इंसाफ ने कोई प्लानिंग की थी। जो हुआ उसके 3 हिस्से हैं। पहला जो हुआ, अगर उसके अंदर तहरीक इंसाफ की कोई रोल है, उसको इन्वेस्टिगेट करना है, तो हमने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी रब्ता किया हुआ है और हम खुल के ये कह रहे हैं और कहना चाहते हैं कि एक इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, जुडिशल प्रोब होनी चाहिए। पंजाब पुलिस जो कुछ कर रही है, इस्लामाबाद पुलिस जो कुछ कर रही है, बाकी पुलिस जो कुछ कर रही है, उसके नतीजे में पुलिस पे कैसे एतबाद करेंगे कि जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम बन गई है। एक दूसरा उसका हिस्सा ये है कि ख़वातीन के साथ जो बदसलूकी हुई है, उनके साथ जो उनके घरों पे छापे हुए हैं उनको घसीटा गया है और जहाँ जहाँ दुपट्टे खींचे गए हैं वो बरसरेआम भी खींचे गए हैं। बल्कि लाहौर की पहली वीडियो जो खातून के साथ बदसलूकी की निकली थी वो यही थी कि उसने दुपट्टा फेंका और उसको खींच लिया गया। तो ये सारा, इसको भी इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। तीसरा ये है कि जो ह्यूमन राइट्स हैं और फंडामेंटल राइट्स हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे और सिविक राइट्स हैं जो लोगों ने दिए हुए हैं, और रिलीजियस राइट्स हैं जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन देता है और मजहब देता है, वो सारे के सारे वायलेट हुए हैं। उनकी भी इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। इन्वेस्टिगेशन होने से पहले जो लोग अटकल पच्चू के जरिए कहते हैं फलाना मुल्ज़िम है, फलाना मुल्ज़िम है, वो टोटली गलत है। कानून में उसकी कोई गुंजाइश नहीं है और जो रूल ऑफ लॉ है उसके मुताबिक उसकी कोई हैसियत सिरे से नहीं है। और ये कोई कानून पाकिस्तान का नहीं, वहाँ तो कानून का इस वक्त राज ही नहीं है, वहाँ तो जुल्म का राज है। दुनिया सारी के जितने भी कवानीन हैं वो सारे के सारे यही कह रहे हैं कि जब तक किसी शख्स के खिलाफ पहले बाकायदा प्रोब नहीं होती और बाकायदा उसके खिलाफ तहकीक नहीं होती, तफ्तीश नहीं होती और उसका रोल डिटर्मिन नहीं होता, तब तक उसको धमकी की बुनियाद के ऊपर उठा के किसी मुतवाज़ी अदालत या किसी फौजी अदालत या किसी मिलिट्री ट्रायल कोर्ट में नहीं भेजा जा सकता। एक जो पाकिस्तान के हवाले से इकोनॉमिस्ट ने ऑन ट्विटर जो कुछ कहा है वो बड़ा ख़तरनाक किस्म का है। और उन्होंने कहा कि यहाँ के कोई गवर्नर नहीं है, गवर्नेंस कोई नहीं है। और दूसरा ये कहा कि ये बहुत वायलेंट यानी मुतशद्दिद मुल्क हो गया है। दूसरा अनस्टेबल है, यानी इसमें कोई किसी तरीके से भी स्टेबिलिटी नहीं आ रही और न्यूक्लियर आर्म्ड है, उसके पास जो न्यूक्लियर असासें हैं। और इसलिए जो सारे हैं जिनका काम सियासत नहीं है, सबको सियासत से निकाला जा रहा है। जिनको निकलना चाहिए वो सियासत में दाखिल हो गए। उनके बारे में इकोनॉमिस्ट ने अपनी ओपिनियन दिया कि वो निकलेंगे तो तब स्टेबिलिटी आएगी। दूसरी बात कि पाकिस्तान जो है वो एशिया में, जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, फास्टेस्ट इन्फ्लेशन कहते हैं, जो महंगाई है उसको कहते हैं, कीमतें ऊपर जाने को कहते हैं, वो दूसरे महीने में दाखिल हो गया कि कोई दूसरा मुल्क ऐसा नहीं जहाँ महंगाई की रफ्तार ये है, लोगों की ज़िंदगी अजीरन हो गई है। और इसीलिए किसी ने कहा कि बाबा जी कहते हैं 75 साल बाद हम जिस मुकाम पर पहुंचे हैं वो सिर्फ इस निज़ाम के लिए, इस हुकूमत के लिए डूब मरने का मुकाम है। ये जो जहाँ पे 14 महीने से भी कम अरसे में डूब मरने के मुकाम पे पहुंचा दिया गया है पाकिस्तान, पाकिस्तानी समाज और पाकिस्तान के तर्ज हुक्मरानी को, वहाँ अगले माली साल के लिए पाकिस्तान का जो रेवेन्यू है वो 6000 अरब के करीब होगा।
یعنی جو کمائی ہے، یعنی جو آمدنی ہے، یعنی جو وصولی ہے، اور صرف قرضوں پر سود کی جو ادائیگی ہے وہ 8,400 ارب، یعنی 2,400 ارب روپے کا یہ ایک اتنا بڑا گیپ ہے اکانومی میں، یہ ہم نے دینے اگلے سال۔ یہ رقم پچھلے بجٹ میں 39 ارب رکھی گئی تھی، 3,900 ارب، اور سال ختم ہونے تک اس کی جو اصل ادائیگی ہے وہ 5,200 ارب ہو جائے گی۔ یہ جو جتنے بھی اکانومسٹ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ریکوریبل اور ارریورسیبل سچویشن میں جا رہا ہے، یعنی یہ کبھی پاؤں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا اور یہ کبھی اس کو کوئی ریورس نہیں کر سکتا۔ ایک شخص ہے پورے پاکستان کے اندر جس کے لوگ اوپر اعتماد کرتے ہیں، اور وہ شخص چاروں صوبوں کی ایک بہت بڑی زنجیر ہے، وہ جی بی کی زنجیر ہے، وہ کشمیر کی زنجیر ہے، اور اس شخص کو روکا جا رہا ہے اور اس زنجیر کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فیڈریشن توڑنا اور کیا ہوتا ہے؟ فیڈریشن کو نقصان پہنچانا، اس کو کمزور کرنا، اس کی جو تحقیر کرنا، وہ اور کیا ہوتا ہے؟ اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ میں دو باتیں اور ہیں جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ جو عمران پہ پابندیاں لگ رہی ہیں، مجھے یاد نہیں رہا، I'm sorry، قاسم کے ابا کی میں بات کر رہا ہوں۔ عمران کا نام لینے پہ تو پابندی ہے، نہ آپ ٹی وی پہ نام لے سکتے ہیں، اور اس پہ جو لوگوں نے اس وقت ٹرینڈ چلایا ہوا ہے، نو عمران نو ٹی وی، وہ بہت بڑا اس وقت پاکستان میں نمبر 4 ٹرینڈ ہے، وہ پاکستان کے حوالے سے بھی ساری جگہ نمبر 4 ٹرینڈ ہے۔ دوسرا جو اس کے ساتھ ہی ہے وہ 207 کے پہ جو پہنچ چکا ہے وہ عمران ہی ہوگا۔ یہ دیکھ لیجئے آپ، ایک سروے کر لیں، میں تو ان سب سے کہتا ہوں کہ ایک سروے آپ کر لیں۔ سروے کیا کریں؟ ایک یہ آپ پوچھیں کہ کیا لوگ کل اگر الیکشن ہوتا ہے، پرسوں الیکشن ہوتا ہے، امیدوار کا نام آپ چھوڑ دیجئے، امیدوار کا نام ہے کھمبا، امیدوار کا نام کیا ہے؟ کھمبا بھی اگر ہوگا تو لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں ہم نے ایک بڑے لیڈر کا نام لے کے کسی شہر میں پوچھا گیا کہ جی وہ چھوڑ گئے، اس نے کہا ہم نے اس کو ووٹ پہلے بھی نہیں دیا تھا، اب نہیں دینا، جو آئے گا کھمبا آئے گا تب بھی اس کو ووٹ دیں گے، اس لیے کہ ووٹ عمران کا ہے، ووٹ عمران کا ہے اور بلا نشان کا ہے، دوسری کسی چیز کا نہیں۔ دوسرا آپ جو سروے کروا سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ کیا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پی ڈی ایم کا کوئی لیڈر یا دوسرا کوئی لیڈر آئے گا تو اس کے ذریعے سے پاکستان کو معاشی استحکام ملے گا، ریکوری ہوگی اور ریورسبلٹی میں سے وہ پاکستان نکل کے باہر آ جائے گا، یا وہ عمران خان کا نام لیں گے؟ دونوں صورتوں میں نام صرف عمران کا ہی آئے گا۔ اس لیے یہ جو اس وقت مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے بارے میں ایک بہت شاندار ایک پیس ہے حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کا، اور انہوں نے کہا کہ کگی اتھائیں بیٹھی رہی چنگی بھلی نروئی مارن والے موئے محمد قدرت رب دی ہوئی۔ جتنا سیاسی طور پہ، جسمانی طور پہ، پولیٹیکلی مارنے کی کوشش ہو رہی ہے وہ سارا کا سارا فائر بیک کر گیا۔ اس کا ثبوت میں اگلا آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ ہے قاسم کے ابا، اور یہ ٹاپ ٹرینڈ ہے اس وقت پاکستان میں۔ اس کو 2 دن ہو گئے جب سے عمران خان کے نام پہ پابندی لگی ہے، تو قاسم کے ابا وہ ٹرینڈ چل رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نام جو مرضی آپ لے جائیں، جو مرضی آپ لے آئیں، جو مرضی آپ کر لیں، کوئی پارٹی تحریک انصاف کے نام کے اگر 50 اور تحریک انصاف ہوں تو کسی نے 49 کی طرف 50 کی طرف نہیں دیکھنا، انہوں نے صرف دیکھنا ہے جہاں عمران خان ہے، انہوں نے صرف دیکھنا ہے جہاں بلے کا نشان ہے، انہوں نے صرف دیکھنا ہے ووٹ بھی عمران خان کا ہے۔ تو اس لیے یہ ایکسرسائز ان فیوٹیلٹی ملک کو مزید برباد کرنے کے لیے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ میں آخری بات آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پرویز الہی کو جس طریقے سے پہلے گرفتار کیا گیا، وہ ایک دلیر آدمی ہے اور وہ کھڑے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، عمران خان کے ساتھ، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان تحریک انصاف ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ اور کراچی کے ایک نوجوان وکیل ہیں جبران ناصر صاحب، ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہ جو جبران ناصر صاحب ہیں یہ ہیومن رائٹس کے بھی وکیل ہیں، کل ان کی بیگم نے بھی ایک کی تھی کہ ان کو سپورٹ کیجئے، تو ہم آپ فکر نہ کریں، ہم ساتھ کھڑے ہیں آپ کے، اور پوری قوم میں جہاں جہاں جس کے ساتھ ظلم ہوتا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اس کے ساتھ لازماً کھڑی ہوگی، ارریسپیکٹو آف دی فیکٹ اس کا تعلق ہماری پارٹی سے ہے یا نہیں ہے۔ اسی لیے عمران خان نے بھی اور ہم سب نے ان کے لیے آواز اٹھائی ہے، اور یہ آواز ہم اٹھانا جاری رکھیں گے، اس لیے کہ اپنے شہر ہیں، یہ اپنے گاؤں ہیں، یہ اپنے دیہات ہیں، یہ اپنے لوگ ہیں، یہ ہمارے پیارے ہیں سارے کے سارے جتنے پاکستانی ہیں۔ تو اسی پہ کسی نے کہا تھا کہ خوں بہا مانگ رہا ہوں تو یہ حق ہے میرا، شہر کے ہر نئے مقتول کا میں بھائی ہوں۔ جہاں ظلم ہوگا اس کے خلاف آواز ہوگی، آواز ہوگی تحریک انصاف کی، آواز ہوگی عمران خان کی۔
اور جو ظلم ہو رہا ہے پرویز الہی کے ساتھ، ان کو گرفتاری ان کی، اور پھر منہ پہ لگی جا کے ان کو چپیڑ، جنہوں نے گرفتار کیا تھا جب عدالت نے کہا کہ اس مقدمے میں تو کچھ بھی نہیں ہے، ایک نئے مقدمے میں ان کو گرفتار کیا گیا. یہ بہت گھٹیا ہتھکنڈا، بہت گھٹیا ذہنیت کی عکاسی کرتا ہے. اور اس سب کے باوجود ہر طرح کے سرویز جتنے بھی، اور ہر طرح کی آپ دیکھ لیجئے، لوکل، انٹرنیشنل، قومی، بین الاقوامی، سب کہتے ہیں پاکستان کا مستقبل ایک ہی ہے، پاکستان کا مستقبل ہے عمران عوام کے لیے کھڑا ہے، اس لیے عوام عمران کو کبھی نہیں چھوڑیں گے. پاکستان پائندہ باد.